खुदावंद यीशु मसीह के पाक मुक़द्दस जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम शहबाज यकूब है और आप देख रहे हैं CBN क्रिश्चियन बाइबल नेटवर्क। और मेरी दरख्वास्त है आपसे कि जिन बहन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि ज़रूर हमारे चैनल को शेयर कीजिए ताकि खुदा का कलाम बहुत सारे लोगों तक जा सके। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, आमीन। तो आज हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से जिस मज़मून पर बात करने वाले हैं मुख्तसरन, वो है खुदा की हम्द करना। इबादत के 4 हिस्से हैं। पहले नंबर पर दुआ, दूसरे नंबर पर हम्दो सना या प्रसिश, और तीसरे नंबर पर कलाम, और चौथे नंबर पर हदिया है। बहुत सारे लोग हैं जो इबादत में कई दफ़ा 3 हिस्से ही करते हैं और कई दफ़ा 4 हिस्से भी करते हैं। ये कंडीशन पर है कि वो 2 हिस्से इबादत में अदा करते हैं या 3 या 4। इससे पहले कि हम हम्दो सना या हम्द के बारे में जानें, आए हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से अपनी हदायत के लिए देखें ज़बूर नंबर 16 और उसकी 7वीं आयत। खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, मैं खुदावंद की हम्द करूँगा जिसने मुझे नसीहत दी है, बल्कि मेरा दिल रात को मेरी तरबियत करता है। खुदा के कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बायस नसीहत, तो हम सब मिलकर कहें आमीन। हम्द का लफ्ज़ी मतलब है तारीफ़ करना, बढ़ाई करना, ऊंचा करना, ताज़ीम करना, हम्दो सना, सताइश, बढ़ाई, प्रस्तश, ये सब खुदावंद की हम्द करना के मायने में आता है। इसके लिए बहुत सारे इब्रानी लफ्ज़ हैं। हल्लल है जिसका मतलब तारीफ करना है, जिससे हालेलुया भी निकला है। लेकिन मैं मुख्तसरन आपको ये बात सिखाना चाहता हूँ कि हमें खुदा की हम्द करने की ज़रूरत है। कई दफ़ा हम जब दुआएं करते हैं पर्सनल ज़ाती तौर पर, तो हम दुआ में फ़ौरन से ही हम मांगना शुरू कर देते हैं या अपनी दरख्वास्तों को लाना शुरू कर देते हैं। तो ये तरीक़ेकार अच्छा नहीं है। हमारे उस्ताद ये कहते हैं कि जब आप दुआ करें तो सबसे पहले आप खुदा की तारीफ़ करें, उसके बाद आप खुदा की शुक्रगुजारी करें और देन आप खुदा से मांगे। सो हमें ज़्यादा वक्त खुदा की हम्दो सना में, फिर ज़्यादा वक्त हमें खुदा की शुक्रगुजारी में, और थोड़ा सा जो वक्त है उसमें हमें खुदा से दरख्वास्त या मिन्नत या पुकारने या मुनाजात करने की लाने की ज़रूरत है। तो एक शख्स की गवाही भी है कि अगर आप किसी जंगल को काटना चाहते हैं तो कुल्हाड़ी को कितनी देर तक आप उसको तेज करेंगे। तो अगर आप 5 मिनट या आते ही आप जंगल काटना शुरू करेंगे तो थोड़ी देर में जो कुल्हाड़ा होगा वो ख़राब हो जाएगा, वो काटना बंद कर देगा, उसका मुंह ख़राब हो जाएगा, मुड़ जाएगा, टेढ़ा हो जाएगा। लेकिन अगर आप उसको 5-10 मिनट तक रगड़ते हैं तो हो सकता है कि उससे तीसरा हिस्सा जंगल कटे और फिर वो कुल्हाड़ा ख़राब हो जाए। लेकिन वो खादम की गवाही है, वो उसका बयान है कि अगर आप 1 घंटे में उस जंगल को काटना चाहते हैं तो 45 मिनट तक आप उसको तेज करें, आप बाकी 15 मिनट में आप सारा जंगल काट लें। सो इसमें से मैं ये सीखता हूँ कि अगर हम ज़्यादा वक्त खुदा की हम्दो सना में गुजारें, क्योंकि खुदा ने इंसान को इसीलिए बनाया कि वो ज़मीन पर खुदा की हम्दो सना करे, खुदा की हम्द करे। हम्द करना रास्तबाजों को ज़ीबा है। खुदा ने इंसान को इसीलिए बनाया है, तो ज़रूरी है कि इंसान खुदा की हम्द करे। और हम्द व सना के ज़रिए से खुदा का तख्त लग जाता है। ज़बूरों में हम पढ़ते हैं कि इस्राएल की हम्द व सना के वसीले से खुदा तख्त नशीं होता है। तो आए हम हम्द व सना को तरजीह दें, ज़्यादा हम्दो सना से मुराद ये ना समझें गीत गाना। हम्दो सना का हिस्सा ज़रूर है,
لیکن صرف گیت گانا حمد و ثنا نہیں ہے، خدا کی پرستش، خدا کی بڑائی کرنا، خدا کی عظمت کو بیان کرنا، اس کی تعظیم کرنا، گیتوں کے ذریعے، زبوروں کے ذریعے سے منہ سے ویسے ادا کرنا، یہ ساری خدا کی حمد کہلاتی ہے۔ اور مقدس داؤد زبوروں میں بارہا اس بات کا ذکر کرتا ہے کہ میں خدا کی حمد کروں گا، خوشی کے ساتھ حمد کرتے ہوئے خدا کی بارگاہوں میں داخل۔ زبوروں کا جو مضمون ہے وہ حمد و ثنا ہی ہے، خدا کی تعریف، نئی شاعری مہیا کرنا۔ مقدس آصف جو ہیکل میں کوائر لیڈر ہے، وہ بھی اس بات کو بیان کرتا ہے کہ ہمیں خدا کی حمد و ثنا کرنی ہے، ہمیں خدا کی تعریف کرنی ہے۔ مصیبتوں میں ہو، دکھوں میں ہو، جہاں بھی ہو، ہمیں ہر حال میں خدا کی حمد و ثنا کرنا ہے۔ مقدسہ مریم کی مثال ہمارے سامنے ہے، جب فرشتہ اس کے پاس آیا سلام کے بعد، اس نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب اس نے اس کو بیان کیا کہ یہ خدا کی مرضی ہے، تو لکھا اس نے خدا کی بڑائی کی، خدا کی حمد کی کہ اے خدا میرے لیے تیرے قول کے موافق، بے شک اس بات کو ماننا مشکل ہے، بغیر شوہر اور باپ کے پیدا ہونا یہ بڑا مشکل ہے، اس بات کو قبول کرنا مقدسہ مریم کے لیے آسان نہیں تھا، چیلنجز تھے، اپنی فیملی، اپنا گھرانہ، خاندان، اپنی پاکیزگی۔ لیکن جب اس کو یہ پتا چلا کہ یہ خدا کا قول، خدا کی مرضی ہے، تو اس نے کہا کہ اے خدا تیرے قول کے موافق یہ ہو۔ اس نے اس بات کو قبول کیا اور اس نے کہا کہ میری جان خدا کی بڑائی کرتی ہے، خدا کی حمد کرتی ہے۔ پھر جب ہم مقدس موسیٰ اور بنی اسرائیل قوم کو دیکھتے ہیں تو وہ بھی خدا کی حمد کرتے ہیں۔ پولس اور سیلاس کا واقعہ ہمارے سامنے ہے، جب وہ قید میں چلے گئے انجیل کی خاطر، اس کو قید میں ڈالا گیا، حالانکہ پولس رسول کے پاس دوہری شخصیت تھی۔ اگر پولس رسول یہ بتاتا کہ میں رومی بھی ہوں، بے شک میں یہودی ہوں لیکن میں رومی بھی ہوں، تو وہ اس کو چھوڑ دیتے، لیکن اس نے اپنی اس شناخت کو چھپایا اور زیادہ اس بات کو ترجیح دی کہ جب رات کا پہر ہوا تو وہ دعا کرنے اور خدا کی حمد کے گیت گانے لگے۔ اور جب ہم پڑھتے ہیں جب وہ گیت گانے لگے تو وہ دروازے، کھڑکیاں، پھاٹک، جیل کے وہ سب کھل گئے دوبارہ سے۔ وہ جب وہ حمد کے گیت گا رہے تھے تو ہم جانتے ہیں کہ جو جیل کے دروازے ہیں کھل گئے، ہاللیلویہ۔ تو اس کے بعد نجات کا کام بھی ہو۔ تو ہمیں مصیبتوں میں، دکھوں میں، پریشانیوں میں، جس حالت میں بھی ہوں، جیل میں بھی ہوں، ہمیں خدا کی حمد و ثنا کرنے کی ضرورت ہے۔ فرشتے اور مقدسین بھی، اگر ہم مکاشفہ کی کتاب میں پڑھیں تو فرشتے اور جو مقدسین ہیں وہ بھی آسمان پر جب ہم سب ہوں گے تو خداوند کی حمد و ثنا کریں گے۔ ہمارے بھائی ہیں، بھائی شرجیل شہزاد فیصل آباد میں، وہ جب پرستش کرتے ہیں تو وہ اکثر ایک جملہ کہتے ہیں کہ سب کچھ ختم ہو جائے گا لیکن ایک چیز ہمیشہ رہے گی، اور وہ ہے خدا کی پرستش اور خدا کی حمد و ثنا۔ تو آئے ہم خداوند کی حمد و ثنا اور پرستش کرنا سیکھیں۔ اب جب صبح اٹھتے ہیں خداوند کی ستائش کریں، اس کی حمد کریں، اس کو بڑا کہیں، اس کو اونچا کریں، اس کو بلند و بالا کہیں، اس کی تعریف کریں، اس کی تعریف میں چند وقت گزاریں، نہ مانگے کچھ بھی۔ اگر آپ خوش ہیں دیٹس اوکے، اب پریشان ہیں پھر بھی میرا ذاتی میری زندگی کا تجربہ ہے کہ جب بھی میں نے پرستش اور حمد و ثنا کے ذریعے سے اور شکر گزاری کے ساتھ دعا کی ہے، خدا نے میری دعا کا جواب دیا ہے، اور میں اس بات سے سیٹسفائیڈ ہوتا ہوں کہ خدا نے میری دعا کو سن لیا۔ انرلی ایک یقین ہوتا ہے، ایک تسلی آ جاتی ہے۔ I don't know، میں بیان نہیں کر سکتا کہ وہ کیسے آتی ہے، لیکن یہ ایک بہت اچھا کلیہ ہے، بہت اچھی ترتیب ہے کہ خدا حمد کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ آئے ہم اپنی زندگی میں، جب ہم روحانی ہیں، ایماندار ہیں، تو ہم اپنی زندگی کے موٹیو، اپنی زندگی میں چینج لے کر آئیں، تاکہ خدا کی بغیر اس سے پہلے کہ ہم مانگیں، اس سے پہلے کہ ہم کچھ اور کریں، ہمیں صرف اور صرف خدا کی حمد و ثنا کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا ہماری حمد و ثنا پر تخت نشین ہوتا ہے، موجود ہوتا ہے، اس کے وعدے سچے ہیں، خاص ہیں، اہم ہیں، پورے ہوتے ہیں، وہ کبھی بدلتا نہیں ہے۔ آئے ہم اس سے پہلے کہ ہم آپ کے لیے دعا کریں، میں ایک اور بات آپ کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اس
मजमून को कंटिन्यू करेंगे, लेकिन दूसरी दफ़ा एक और वीडियो में, जिसमें हम मज़ीद तफसील के साथ सीखेंगे कि प्रस्तिश क्या है, हम्दो सना क्या है, मौसीकी क्या है। हम ज़रूर इन बातों को इसमें मेंशन करेंगे। तो ज़रूर इस बात को याद रखें कि हमें हर हालत में खुदा की हम्दो सना करने की ज़रूरत है। अगर हम्दो सना की अहमियत ना होती तो शायद जो ज़बूरों की किताबें हैं और फिर उसके बाद अमसाल है, वाइज़ है, शायरी की किताबें हैं, शायद ये ना होती। तो बहुत सारे लोग हम्दो सना के ख़िलाफ़ भी हैं, हम उन पर तनकीद नहीं करते, लेकिन हम ये समझते हैं खुदा का कलाम ये कहता है कि शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम्द के गीत गाते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।